अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। और आज मैं फिर मौजूद हूँ कैसा ये इश्क है नॉवल बाय हिबा खान की एक नई एपिसोड के साथ। आप लोगों से काइंडली रिक्वेस्ट है कि नॉवल रीच करते वक्त प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें, शुक्रिया। यमान शाह उसे सबसे पहले अपने शहर में अपार्टमेंट के लेकर आया था। वो इस तरह के उस हिलिये में रानी को अपने घर बिल्कुल भी लेकर नहीं जाना चाहता था। अपार्टमेंट के बाहर गाड़ी रोकते हुए यमान शाह ने उसका हाथ पकड़ा। अंदर चलो। तो रानी भी उसके साथ अंदर चली गई। यमान शाह ने उसे सोफे पर बिठाया और उसके लिए एक जग में पानी निकालते हुए उसके हाथ में गिलास पकड़ाया था। वो एक ही घूंट में सारा पानी पी गई। रानी के पानी पीने के बाद यमान शाह उससे मुखातिब हुआ। सबसे पहले तुम मुझे अपना नाम बता, वो भी पूरा। मेरा नाम रानी। मैं तुमसे पूरा नाम पूछ रहा हूँ, यमान शाह ने जरा सर्द लहजे में कहा। तो रानी ने अगले ही पल आंखों में मोटे मोटे आंसू को लाते हुए कहा था कि रानिया इतना खूबसूरत नाम है और नाम को बिगाड़ते हुए ऐसे ही लोग रानी रानी कहते हैं। यमान शाह ने दिल में सोचा और अगले ही पल उसे कहा था कि जाओ, वो सामने कमरा है, उसके अंदर बाथरूम है, जाकर नहाओ। मैं तब तक तुम्हारे लिए कपड़ों का इंतज़ाम करता हूँ। उसके बाद हम हमारे घर जाएंगे ताकि तुम्हारी अम्मा की तदफीन की जा सके। रानी ने उसकी बात सुनी तो सबसे पहले उसने नदीदों की तरह घूरते हुए उसके पूरे अपार्टमेंट को देखा था। उसका पूरा अपार्टमेंट ही इस कदर बड़ा था कि रानी का दिल चाहा कि वो हमेशा के लिए यहीं पर रहे। लेकिन वहाँ से उठते हुए वो यमान शाह के बताए हुए कमरे के अंदर दाखिल हुई तो उसकी आंखें हैरत के मारे खुल गई। जितना बड़ा उस साहब का कमरा है, इतना बड़ी तो हमारी पूरी बस्ती भी नहीं है। रानी ने हैरत से सूं सूं करते हुए पूरे कमरे में चारों तरफ नदीदों की तरह अपनी नजरें इधर से उधर घुमाई थी और उसे दरवाजे नजर आए थे। रानी को हैरत हो रही थी कि बाथरूम कहाँ पर है। एक दरवाजे के सामने जाकर वो रुकी और दरवाजे को खोला तो वो ड्रेसिंग रूम था। लेकिन रानी को कुछ समझ नहीं आया और जल्दी से कहा कि ये शायद कपड़ों का कमरा है, इसीलिए तो अंदर इतनी सारी अलमारियां हैं। रानी ने कहा और जल्दी से उसे जो समझ आया उसने वो किया। अब मासूम सी 15 साला रानी को कौन बताता कि ड्रेसिंग रूम को उसने कपड़ों का कमरा बना लिया। वैसे तो कहा तो उसने भी बिल्कुल ठीक था, लेकिन बस ड्रेसिंग रूम के बजाय उसने कपड़ों का कमरा कहकर खुद के मासूम होने का सबूत दिया था। दूसरे दरवाजे को खोलते हुए रानी ने अंदर दाखिल होते कहा, ए अल्लाह, ये बाथरूम तो इतना बड़ा है जितना हमारी पूरी झोंपड़ी भी नहीं थी। रानी ने कहा और साथ ही घबराते हुए एक्साइटेड सी आगे बढ़ी और बाथटब के सामने जाकर खड़ी होते सोचने लगी, यह इतना बड़ा बर्तन यहाँ पर किसने रख लिया है। ओह, अच्छा लगता है ये पानी का बर्तन है, यहाँ पर पानी जमा करते होंगे ना। हमारी बस्ती में भी तो महीने में सिर्फ एक बार पानी आता था, हम भी तो गैलन में जमा करते थे और ये लोग भी इस बर्तन के पानी में अपने लिए पानी जमा करते होंगे। लेकिन ये तो खाली है, अब मैं नहाऊंगी कैसे। अगले ही पल रानी को एक और फिक्र सताने लगी। ये कोई वक्त है उठने का,
हुमा ने अपने बेटे से गुस्से से पूछा, जो बेनियाजी से सोफे पर तरछा लेटा अपना कीमती मोबाइल यूज कर रहा था। मॉम, सुबह के 12 बज रहे हैं, इतनी देर नहीं हुई अभी। मोबाइल से नजरें हटाए बोला, सुबह नहीं दोपहर बोलो। यमान को देख लो, सुबह सवेरे उठकर ऑफिस जाता है, अच्छा खासा अपना बिजनेस से कमाता है और हम उसके पैसों पर पल रहे हैं। अपने बेटे को देखते वो तंजिया मुस्कुराकर बोली, क्या पता उसे थोड़ी शर्म आए। वो यमान शाह है माँ, और मैं फहद मलिक हूँ। यमान शाह कभी फहद मलिक नहीं बन सकता, न फहद मलिक कभी यमान शाह बनेगा। वो एक अदा से कहता, फिर से अपने मोबाइल में बिजी हो गया जब बाहर से गौरी की हॉर्न आई थी। फहद के लबों पर मुस्कुराहट आई, मतलब दुश्मनी जान आ चुकी थी कॉलेज से, जिसका वो बेसब्री से इंतजार कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम। चादर को खुद पर अच्छे से फैलाए वो अंदर दाखिल होती बोली, जिसका जवाब सर हिलाकर हुमा ने दिया था, जबकि फहद की नजरों का मरकज अब मीरल थी। उसे लाउंज में आधा तरचा लेटे देखकर उसकी दिल की धड़कनें बढ़ी थी। कल रात का मंजर उसे याद आने लगा। वो बेख्तियार नजरें झुका गई। रात के 2 बजे का वक्त याद करते वो ब्लश करने लगी। फहद उसके चेहरे के तासुरात को बगौर देख रहा था, जिसके चेहरे के तासुरात मुख्तलिफ मंजर पेश कर रहे थे। मॉम, अपनी बहू से कहें मेरे कमरे में खाना पहुंचा दे, हुक्म देता एक बेबाक नज़र मिरर पर डालता वो सीढ़ियां अबूर करता अपने कमरे में चला गया, जबकि मिरर वहीं स्टल खड़ी थी। वो ये क्या कह गया था? जरूर वो उसे किसी और काम के लिए बुला रहा था। खाना लाना तो महज एक बहाना था। सुना नहीं क्या कहकर गया है, जाओ खाना दे आओ। फहद का सारा गुस्सा मिरल पे निकालती वो गुस्से में कहते अपने कमरे में चली गई। या अल्लाह जी, इतना जुल्म मुझ मासूम पर। एक चुड़ैल फुफ्फू कम थी जो फुफ्फो की सूरत उन्हें मेरी सास भी बना दिया। बेटा भी बदलिहाज, माँ भी। वो पेट पटकती अपने कंधे पर लटके बैग को सोफे पर रखती किचन में गई ताकि उसके लिए खाना ले जा सके। आ जाओ, फहद भारी आवाज में बोला। जब मीरा हाथों में ट्रे पकड़े कमरे में दाखिल हुई, वो अभी भी कॉलेज के यूनिफॉर्म में मलबूस थी। वो साहब, अंदर जो पानी वाला बर्तन है वो तो खाली है, अब मैं कैसे नहाऊं? रानी अपनी आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए मैंने निचले चेहरे के साथ यमान शाह के सामने खड़ी हुई थी। क्या पानी वाला बर्तन? उसके मुंह से ऐसा नाम सुनने की देर थी कि यमान शाह एक झटके से सोफे से खड़ा हुआ और हैरत से उसकी तरफ देखते हुए बोला था, हाँ साहब, वो अंदर बाथरूम में जो पानी वाला बर्तन है वो खाली है, तो अब मैं कैसे नहाऊं? रानी ने उसे हैरत से अपनी तरफ देखता पाकर एक और बात उसे बात की वजाहत की थी। उसे लगा था कि शायद उसकी साहब को उसकी बात समझ नहीं आई है। आओ मेरे साथ दिखाओ कि कौन से पानी वाला बर्तन खाली है। यमान शाह ने अपनी हैरत को छुपाते हुए रानी को अपने पीछे आने का इशारा किया। वो दोनों ही जैसे ही कमरे से गुजरकर बाथरूम में दाखिल हुए तो यमान शाह बाथरूम में नजरें दौड़ाई थी, लेकिन उसे कहीं भी कोई भी बर्तन नजर नहीं आ रहा था। कहाँ है तुम्हारा पानी वाला बर्तन? यमान शाह ने उसकी तरफ घूर कर देखते हुए कहा था। रानी ने अपना
رانی نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارتے بولی، ارے صاحب، تجھے نظر کی چشمے کی ضرورت ہے، یہ دیکھ سامنے نظر نہیں آ رہا؟ رانی نے اپنی چھوٹی چھوٹی انگلیوں سے باتھ ٹب کی طرف اشارہ کر کے بتایا تھا۔ یمان شاہ رانی کے اشارے کی طرف اپنی نظریں دوڑائی تو اسے سمجھ ہی نہیں آیا کہ وہ اس کی سوچ پر کہکا لگائے یا پھر خود کی بے بسی پر روئے۔ اپنے چہرے کے ایکسپریشن کو بالکل اسپوٹ کرتے ہوئے اس نے بالکل بھی ہنسنا نہیں چاہا تاکہ رانی کو بالکل بھی آکورڈ فیل نہ ہو۔ اسے پانی والے برتن نہیں، باتھ ٹب کہتے ہیں۔ اس کے اندر لوگ نہاتے ہیں، لیکن تمہاری اپنی مرضی ہے، تم اس میں نہ ہو۔ یمان شاہ نے اس کی سوچ کے مطابق سمجھانا چاہتا ہے، لیکن وہ کہیں سے بھی بچوں جیسے الفاظ تلاش کرنے میں ناکامیاب ہی ٹھہرا تھا۔ رانی نے بھی مزید کوئی سوال نہیں پوچھا تھا اور صرف غیر دماغی سے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ اب میں کیسے نہاؤں صاحب؟ رانی نے یمان شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو یمان نے آگے بڑھتے ہوئے اسے واش روم میں لگے شاور کو کھولنا اور بند کرنا سکھایا تھا کہ کیسے کھولتے ہیں اور کیسے بند کرتے ہیں۔ رانی نے اسے اچھی طرح سے اس کا کھولنا اور بند کرنا سیکھ لیا تھا اور اسی پر ہاں میں سر ہلاتے ہوئے باہر جانے کا اشارہ کیا تھا۔ یمان شاہ نے گھور کر اس کی چھوٹی سی انگلی کو دیکھا تھا جسے وہ 15 سالہ لڑکی اسے اپنے اشاروں پر نچا رہی تھی۔ اگلے 15 منٹ میں اس کے گارڈز رانی کے لیے نہایت ہی خوبصورت 3 سے 4 ڈریسز لے کر آ گئے تھے۔ یمان شاہ نے اپنے گارڈ سے رانی کے لیے وہ کپڑے اور کر چلا گیا تھا تاکہ اسے دے سکیں۔ کمرے میں آنے کے بعد اسے حیرت ہوئی کہ 15 منٹ ہو گئے لیکن وہ ابھی تک باہر نہیں نکلی تھی۔ یمان باتھ روم کی طرف جاتے ہوئے باتھ روم کے دروازے کو ہاتھ سے کھٹکھٹاتے لگا۔ رانیہ، کیا تم اندر ہی ہو؟ کوئی پریشانی ہے کیا؟ یمان شاہ کی آواز سنتے ہوئے جلدی سے باتھ روم میں کھڑی رانی نے روتے ہوئے بولی، صاحب میرے کپڑے گیلے ہو گئے ہیں، اب میں کون سے کپڑے پہنوں؟ میرے تو کپڑے ہی نہیں ہیں۔ رانی کی روتی ہوئی پریشان آواز سن یمان شاہ کو اچھا نہیں لگا تھا اور نہ جانے کیوں لیکن اس کا دل بے چین ہو گیا تھا۔ گہری سانس ہوا کے سپرد کرتے یمان شاہ نے جلدی سے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ رانیہ، میری بات کو غور سے سنو۔ شاور کے بالکل پاس میں ہی ایک اسٹینڈ رکھا ہوگا، کیا تمہیں وہ نظر آ رہا ہے؟ یمان شاہ نے اسے ٹاول کے پاس دیکھنے کے لیے کہا تو رانی کو وہاں پر ایک بڑا سا لوہے کا ڈنڈا دکھائی دیا تھا تو اس نے جلدی سے ہلایا تھا۔ اس کی عقل اور سوچ کے مطابق وہ اسٹینڈ کو لوہے کا ڈنڈا کہہ پائی تھی۔ ہاں صاحب، مجھے نظر آ رہا ہے، رانی جلدی سے کہا تو یمان شاہ نے مزید کہا اس کے اوپر ایک سفید کلر کا باتھ روب ہوگا، وہی پہن کر تم باہر آ جاؤ۔ کمرے میں تمہارے کپڑے ہوئے ہیں، چینج کر لینا۔ ٹھیک ہے صاحب، تیرا شکریہ۔ ہم جلدی کرو۔ یمان شاہ بھی پرسکون ہوتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگا۔ رانی نے اس لوہے کے ڈنڈے کے پاس جاتے ہوئے اس سے وہ سفید کلر کا تولیہ اٹھایا۔ ارے یہ تو سفید کلر کا تولیہ لگ رہا ہے اور یہ کتنا چھوٹا ہے، میں پہنوں گی کیسا؟ اس سے تو یہ میری کالی ٹانگیں نظر آ جائیں گی۔ رانی نے خود کو سامنے لگے شیشے میں دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ اسے کیسے پہنتے ہیں تو رانی مزید روحانسی ہوئی تھی، کہاں آ کر پھنس گئی۔ وہ 15 منٹ کی مزید کوششوں کے بعد جب اسے وہ تولیہ پہنا نہیں گیا
تو اس نے اس تولیے کو واش روم کی زمین پر غصے سے پھینک دیا تھا اور باتھ روم سے چیخ کر کہا، صاحب مجھے میرے کپڑے ادھر ہی دے دیں، یہیں پر پہن لیتی ہوں، تیرا وہ تولیہ نہیں پہنا جا رہا مجھ سے۔ یمان شاہ نے جب اس کی آواز سنی، اس نے باتھ روم کو تولیہ کہا تو اب وہ اپنے چہرے پر مسکراہٹ کو روک ہی نہیں پایا۔ چہرے پر گہری مسکراہٹ لیے یمان شاہ اٹھا اور جلدی سے اس کے کپڑوں میں سے ایک بلیک کلر کا نہایت ہی سمپل سا شلوار قمیص لے کر اسے دیا تھا، اور خود سے سوچا یہ لڑکی اسے کافی ٹف ٹائم دینے والی ہے۔ اسی فنی باتیں اور اوپر سے اس کا بات کرنے کا انداز یمان شاہ کو مزید اس کا اسیر بنا رہا تھا۔ اگلے 5 منٹ میں واش روم کا دروازہ کھلا اور رانی واش روم سے باہر آئی تھی۔ یمان شاہ نے جب اسے دیکھا تو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ بالکل اسٹل اپنی جگہ کھڑا رانیہ کو دیکھ رہا تھا، جو نہایت ہی سمپل سی شلوار قمیض میں چھوٹی سی معصوم سی بچی ہی معلوم ہو رہی تھی۔ اس وقت اس کے چہرے پر ذرا بھی ملاوٹ نہیں تھی۔ اس کا چہرہ سامنے تو تھا لیکن اس قدر اس کے نیر نقوش اٹریکٹیو تھے کہ ہر دیکھنے والے کو اپنا اسیر بنا سکتے تھے۔ اس کی بڑی بڑی آنکھیں اور اس پر تضاد اس کی مڑی ہوئی ہواندار پلکیں، اس کے بھرے ہوئے لب اور اس کی پکڑیوں جیسے مومی لب ہر ایک کو اپنا اسیر بنا سکتے تھے۔ یمان شاہ کو بے اختیار ہی اپنا دل دھڑکتا محسوس ہو رہا تھا۔ ابھی اس کا دل بند ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو اس کے کندھے سے تھوڑا سا ہی نیچے آئے تھے، شاید اس کی لاپرواہی کے نتیجے میں